अस्सलाम वालेकुम, खैरियत से हैं भाई? ठीक हैं आप? वालेकुम अस्सलाम। जी जनाब। अल्हम्दुलिल्लाह। जी आदिल साहब हुक्म करें, कहाँ से तशरीफ लाएं? मैं साहिवाल पाकिस्तान से। ओके जनाब। काम क्या करते जी। हैं आदिल साहब? मौलवी हैं? काम करता हूँ डिजिटल मार्केटिंग का। तो डिजिटल के लिए, मार्केटिंग के लिए भाई आप उसके लिए आपको अपने आलिम को लेकर आते हैं ना। अगर मॉडरेटर रखना है तो नहीं, ये हमारे साथ ही है। हाँ हाँ। आलिम के साथ। आलिम को सामने करो ना, साथ तो हाँ, कैमरे के वो सामने लाओ। साथ ही है मेरे। हाँ, कैमरे के वो सामने साथ लाओ। ही है। कैमरे के सामने वो लेके आओ आज ना। वो हैं? भी बाहर गए हैं, उन्होंने देखा है, जाफर काजमी ने देखा है, वो भी बाहर गए हैं, अभी आ जाते हैं। तो जाके बुला लो उनको। आलिम से बात मोहम्मद करेंगे ना। यासिन साहब। जी जी जी, आपसे वो क्या भी बात करूं? आएंगे और वहाँ पे मैं जब ही आलिम करूंगा फिर बात। आलिम आलिम बाग उधर अगर वाकई आलिम गुफ्तगू करना चाहता है तो उसको जाके आप बुलाएं, हम इंतजार करते हैं। जाके बुलाए ना फारूक साहब। वो अभी गए हैं, बात करें मैंने। बात थोड़ा करनी है आज ड्रामा हमने। बंद करें ना, आलिम को बुलाएं, मौलवी साहब को बुलाएं ताकि उनसे मुनाजरा शुरू हो जाए। भाई डराना क्या, मैं बात कर रहा हूँ। मैं बात कर रहा हूँ। और डिजिटल मार्केटिंग वाले से हम क्या बात करेंगे? आलिम को लेकर आओ ना, मौलवी साहब को लेकर आओ। यार नहीं, मार्केटिंग का इसमें क्या मसला है? वो पीछे सारी कुत्ता पड़ी हुई है, हम कोई ऐसे वैसे तो है किताब नहीं, ठीक है ना यहमिल ये। असफारा तो सब होते हैं, किताबों से हमने थोड़ी मुनाजरा करना है, हमने आलिम से मुनाजरा करना है ना। अब आपने आलिम आ कलंदर रहे साहब को, हैं। कलंदर भाई को तकलीफ दी है, जहमत दी है, वो भी किसी आलिम के लिए आ जाए ना। किसी ऐसे नौजवान ने लंबी दाढ़ी रखी है, वो तो हर एक कर सकता है। नहीं नहीं, बात करनी है या नहीं करनी, मुझे ये बताएं। मैं पहले 4 हफ्तों से मैंने उनको बोला है कि आप मेरी बात करवाएं, और तो आप मौलवी कह रहे हैं साहब को जी। आप क्यों नहीं बुला रहे हैं? आप क्यों कह रहे हैं कि वो बाहर गए? भी उनको बुलाए ना, मुश्किल क्या है? तो वो आ रहे हैं ना, वो जाफर साहब ने देखा है, वो भी आ रहे हैं, 2 मिनट में आ मैंने नहीं जाते हैं। देखा, बुलाए ना, एक सलाम दुआ हो, उनसे गुफ्तगू हम आगाज करें भाई। आप आप उनकी मदद करें, आप उनको किताबें दिखाएं ना। मुनाजरा आलिम से होगा या ऐसे कोई ऐसी फ्रॉड है? आलिम आलिम कोई नहीं है। नहीं, आलिम कोई नहीं, ये तो बात करेंगे तो पता चलेगा ना कौन कितना आलिम है। तो लेके आओ ना भाई। अजीब है। कलंदर साहब भाई आप बात करें, मैं तो नहीं मोहम्मद समझा रहा इसको। मोहम्मद भाई यासिन से आपका पहले डिबेट हो चुका है, मैं उनका बेटा हूं, वो भी बाहर गए हैं, वो भी आ जाते हैं। कौन किससे डिबेट हो चुका है? मोहम्मद यासिन साहब से हजरत आयशा और हजरत हफ्जा के टॉपिक पे डिबेट हो चुका है पहले। तो वो वालिद साहब से आप वो आगे जो क्यों बढ़ बूढ़े रही बूढ़े है? से बंदे हैं बात करना हजरत, कलंदर साहब, आप बात करें। वो जो बूढ़े से बंदे हैं हजरत, इसके अबू हैं, वो पीछे इसके खड़े थे। बात हजरत इसने करनी है, मुनाजरा इसने करना है, वो साथ में शायद वो तो वो वो साथ में जब नहीं, ये तो ये हदिया भी कर मेरे चुका बेटे है। से मुनाजरा कर लेना। आप आदेश इसने करें, मुनाजरा करना फिर है मैं तो ये भी नेक्स्ट मेरे नंबर बेटे से लाऊंगा मुनाजरा भाई, कर ले। जिस ये क्या बात पे चक्कर है? बात करनी है मौलवी साहब वो खुद नहीं आ रहा करनी कि है। मेरे बेटे से मुनाजरा कर लो। हैं? मैंने आपने कोई दिल्ली में चाइल्ड कॉलेज केयर किया। चाइल्ड केयर का बिजनेस खोला हुआ है कि मौलवियों के बेटे इधर आ भाई जाए? चाइल्ड केयर क्या, मैंने बात करनी है, ठीक है ना, वो सिर्फ अरबी इबारत पढ़ के देंगे और तो उन्होंने कुछ नहीं करना, मैंने बात करनी है ना। अरबी पढ़नी ही नहीं आती आपको तो क्या मुनाजरा क्या करना आपने? जब अरबी यार कोई और पढ़ के मैंने आपको सुनाएगा, उस मुनाजरा उसी से होगा ना जिसको अरबी पढ़नी आती है। सूरह हुजरात के टॉपिक पे बात करनी है, हफ्ते अमाल पे। ठीक है भाई, सूरह हुजरात पे आपने बात करनी, वालिद साहब को लेके आओ, हमें उससे सलाम दुआ कर लूं, फिर बात होगी, ठीक है ना भाई? वो आ गए जहां तक सूरह आज। हुजरात का ताल्लुक है, उसके मतलब हमने बोला है कि हम 3-4 महीने तक उस पर बात नहीं करेंगे, ठीक है ना, क्योंकि उस पर मुनाजरे बहुत हो चुके हैं। नहीं, ये मुझे नहीं ना बताया गया कि आप तीन लोग चार महीने तक आप बात। अपने वालिद साहब को तैयार करें कि वो हदीस क़िरतास पे गुफ्तगू करें, तलाक सलासा पे गुफ्तगू करें ना, इन नहीं, मसाइल पर, आपसे तहरीफ बड़ी कुरान पे बात गुफ्तगू होगी, करें। बात ठीक है भाई, तलाक ठीक है। पे बात होगी ना। फजल आदि साहब तैयार होंगे, फजल वो मौलवी हैं, आलिम दीन है भाई, उनसे गुफ्तगू जिससे मैंने करेंगे। बात करनी वही बताऊंगा ना मैं। आप तो अपनी मर्जी का टॉपिक बता रहे हैं ना, आप हमारा वो जो जिस वो चीज आ पे गए हजरत, उसके अबू आ गए। ठीक है भाई, आप वो भाई कोई जबरदस्ती तो नहीं है ना कि आप इस मौजू पे मुझसे गुफ्तगू करें, कि मैं जबरदस्ती आपसे गुफ्तगू करूं उस मौजू पे? उसके उसके कोई अबू आ जबरदस्ती है? गए इसके पीछे हजरत। ये बात बतानी चाहिए ना कि नहीं करते हम अबू मैं आ गए ना तकरीबन आप, अबू आ है। गए, वालिद साहब को इधर लेके आओ, आप पीछे हटो, ताकि मुनाजरा किसी आलिम से हो ना। भाई साहब मैंने ही बात करनी है, उन्होंने सिर्फ अरबी भारत पढ़ के देनी है मुझे ठीक है, बस। आप हमारे ग्रुप में आ जाए, हमारे नौजवान बहुत एशिया नौजवान से बात करें, आप मुनाजरे कर लें, कोई मना नहीं। अच्छा चलो आ जाओ, साथ बिठा देते हैं, साथ साथ बिठा देते बिठा दो, अबू को भी वो साथ इसको बिठा दो, खुद बिठाओ फिर ना, बात तुम खामोश हो दोनों जाओ, करें, वालिद साहब को बात करने दो। बात ठीक करो। हम्म। अबू को भी साथ बिठाओ आदिल भाई, अबू को साथ बिठाओ, फिर एक बात करे, एक उसका साथ दे, लेकिन मुनाजरा हम्म। एक बंदा करेगा ना, वो शेख साहब ये कह रहे हैं। हैं। वालिद चले तो आ क्या, गया। वालिद इनके आलिम दीन भी है, उसको पीछे हटा के खुद आगे आ गया भाई, खुद मौलवी भी नहीं है, ये तमाशा भाई देख। आगे आया, आगे आया हूँ, खुद थोड़ी ना आया हूँ। वो उनको आगे बिठाओ ना, वो खुद क्यों आगे नहीं आ रहा है? जब खुद वो आलिम है। हाँ हाँ, तो आ गए, वो आ गए हैं। हाँ, अगर वो उनको खुद आता है तो वो खुद आगे आ जाए ना। ओ शेख साहब, सलाम अलैकुम। वालेकुम सलाम। ओ कैसे हैं, खैरियत से हैं? उन अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ठीक हूँ। उन नौजवानों के पीछे क्या चुपना आपने? आगे आ जाए ना, कैमरा उन पे रख दो भाई, हट जाए आप। कैमरा नहीं भैया। कैमरा वालिद साहब पे रख दें भाई। अबू जान मौजूद हैं या आगे बढ़ गए? ये क्या जमाना है? अबू को पीछे हटा के खुद आगे आ गया, कहते हैं अभी अबू सिर्फ अरबी सुनाएंगे। जी मोहम्मद यासीन साहब, क्या खैरियत है? ठीक है आप इंशाल्लाह?
अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ठीक है। और ये किस हमने बात करनी है सूरतुल हुजरात की पहली 3 आयतें और बुखारी शरीफ की हदीस नंबर 48, 45 और 48, 49। बस। यासीन साहब, आपने सूरह हुजुरात पे बात करना इसलिए छोड़ दिया है कि उस पे मुनाजरे बहुत हो चुके हैं। आपके अकाबिर उलमा इधर तशरीफ लाए थे, पीर जमील सिद्दीकी साहब आए थे, नूरी साहब तशरीफ लाए थे, उनसे गुफ्तगू इस मौजू पे हो चुकी है, ठीक है ना। तो अब मजीद इस मौजू पे हम कुछ अरसे के लिए नहीं गुफ्तगू करना चाहते, इसलिए कि ये मौजू बहुत इस पे बात कर चुके हैं ना। मौजूआत जिस पे आप लोग गुफ्तगू कर सकते हैं वो मैं आपको बता देता हूँ। कोई और चीज़ ले लें आप, मसलन शिया का अकीदा तवस्सुल के मुताल्लिक़ है, शिया इमामत पे क्यों एतक़ाद रखते हैं, शियों के नज़दीक तौहीद कैसी है, ठीक है ना। या मसलन आप तहरीफ कुरान चुन लें, आप हदीस क़िरतास चुन लें, आप हम अबू बकर उमर साहब को, इन साहिबान को क्यों खलीफा नहीं मानते। इस तरह के मौज़ूआत बहुत हैं। सूरह हुजरात का जहाँ तक ताल्लुक़ है, उस पर आपसे भी गुफ्तगू हो चुकी है ना, उस पर नहीं हो चुकी आपसे पहले गुफ्तगू हुई थी नहीं उस पर? मुझसे नहीं हुई। अच्छा, नहीं मुझसे नहीं हुई। बहुत सारे से हुई है ना। हमने उसको इस मौजू को कुछ अरसे के लिए रिटायर कर दिया, यानी पीछे रख दिया है, क्योंकि जो भी आता कहता है हुजरात पे बात करना चाहता है ना, उस पर बात बहुत हो चुकी है। अब नहीं कहते कि कभी बात नहीं करेंगे, 3-4 महीने के लिए उसको रिटायर कर दिया। जी हाँ, ये उनको भी पता है, अपने जाफर भाई को भी पता है। आपको उनको बताना चाहिए था, शायद आपको बताया नहीं है, मुझे नहीं मालूम। मैंने उनको बताया, जब बात की ना मैंने उनको बताया कि इस टॉपिक पे बात होगी, मैंने उनको लिख के बहरहाल उनको मैसेज, मैं आप देखता हूँ, मैसेज देखो आ जाएगा उस पे। बिल्कुल उनको मैंने सख्ती से मना किया है कि सूरह हुजुरात पे कोई गुफ्तगू हम नहीं करेंगे। 2025 से पहले गुफ्तगू करनी नहीं, उनको मैंने बताया था। अब उन्होंने आपको खबर दी या नहीं दी है। दुनिया में सिर्फ एक ही मौजू तो नहीं है ना कि सूरह हुजुरात ही है, मौजूआत बहुत हैं। आप कोई और मौजू इंतखाब कर लें, मुतआ इंतखाब कर लें, कुछ और मौजू इंतखाब कर लें, आयशा फिल कुरान इंतखाब कर लें, आये गार इंतखाब कर लें। बहुत सारी सहाबा का फरार किया, जिहाद किया। अबू बकर साहब के कोई जिहाद हमें दिखाएं, उमर साहब का कोई जिहाद हमें दिखाएं ना। बहुत सारे मौजूआत है दुनिया में। आप अभी तैयारी नहीं है, तैयारी कर लेना, 1-2 हफ्ते में आ जाए। चलो, हजरत उमर और हजरत अली की आपस में जो मोहब्बत है उस पे बात होगी, आपने उसका वो रद्द करना है। ठीक। फिर हमने वो ठीक जो है, है ना जी दरवाजा जलाने वाली बात, हाँ, क्या ले उस पे बात करेंगे। एक मौजू इंतखाब कर लो, एक मौजू, 2 मौजू नहीं, एक मौजू, दरवाजा जलाने वाली बात। दरवाजा जलाने वाली बात। चलें जी, ठीक है भाई, आपका क्या इद्दा हाँ जी। है? क्या आप इसके मुताबिक हमारा सवाल ये है जी कि उसके मुताबिक पहला तो वो बताया जाता है भी इब्ने अबी शैबा का, हम्म, कि उसमें ये लिखा हुआ है कि हजरत सैयदना अली करमल्लाहु ताला वजहुल करीम इनके दरवाजे पर दस्तक हुई। हम्म, तो हजरत सैयदा फातिमा ज़हरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा व सलामुल्लाह ताला अलैहा वो दरवाजे पर गई। जी, तो इस पर पूछा कौन है, आगे से जवाब आया उमर हूँ। और फिर ये कहा कि मैं सबसे ज़्यादा आपके वालिद साहब से मोहब्बत करता हूँ, और ये जो हम्म, बात मैं कह रहा हूँ मैंने शियों से ही सुनी है, इब्ने अबी शैबा के हवाले से। तो इस पर उन्होंने कहा कि मैं उमर हूँ, सबसे ज़्यादा आपके वालिद मोहतरम से मोहब्बत करता हूँ, इसके बाद आपसे मोहब्बत करता हूँ। इसके बाद ये कहा कि आपके घर में ये जो 2 आदमी बात कर रहे हैं, इन्हें कहें कि यहाँ से चले जाएँ, वरना मैं इस घर को इन पर आग लगा दूँगा। हम्म, इतनी बात इब्न अबी शैबा के हवाले से, और रिवायत का नंबर भी बताया जाता है 28,200, क्योंकि हमारे पास इब्न अबी शैबा है नहीं, बहरहाल उस हम्म, रिवायत का नंबर यही आता है सही 28,200। सही, इस पर मेरा सवाल ये है कि जब बार दरवाजे पर दस्तक हुई थी, पहली बार दरवाजे पर दस्तक हुई थी, तो हम्म, हज़रत सैयदा फातिमा ज़हरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा दरवाजे पर क्यों गईं? हम्म, जबकि मर्द घर में मौजूद थे, हम्म, हज़रत अली घर में मौजूद थे, फिर जनाब हज़रत फातिमा दरवाजे पर क्यों गईं? इसलिए कि इस बात को हमारे मुआशरे में भी कोई बर्दाश्त नहीं करता कि घर कोई में नहीं कोई करता। बंदा मौजूद हो, दरवाजे पर दस्तक हो, तो इसके बाद जनाब कोई औरत जो है घर के वो बाहर चली जाए। तो फिर हम्म, हज़रत सैयदना अली करमल्लाहु ताला वजहुल करीम जैसा गैरतमंद आदमी हो, हज़रत सैयदा फातिमा ज़हरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा जैसी साहिबे शर्म व हया पैकर औरत हो, और वो दरवाजे पर पूछने चली जाए कि हाँ भाई बाहर कौन आया है। इस जी बात सर, को पहली बात तो ये इसे ही हमारा दिल नहीं मानता। इसके बाद आगे दूसरी बात ये है कि जनाब कि हज़रत सैयदना अली करमल्लाहु ताला वजहुल करीम, ये तो आपने भी आपसे भी एक मर्तबा सुना था कि जनाब जब ये वाक़या हुआ, हज़रत अली जो थे मौला अली वो घर में ही थे। फिर इसके बाद जनाब ये जब ये वाक़या पेश आ गया, तो फिर हज़रत मौला अली ने आके जनाब हज़रत उमर को पकड़ा, उन्हें मारा वगैरह ये सब हम्म, कुछ, ये बातें हम्म, मैंने आपसे ही सुनी। अच्छा, इसके बाद जब अगर ये दरवाज़ा जलाने वाला वाक़या पेश आया,
تو ایک حضرت سوال عمر کریں نا، گئے سوال ایک کریں، اس کا جواب لے لیں، پھر اگلا سوال کریں. صحیح ہے. چلو ٹھیک ہے، یہی پہلا بات کہ میرا سوال یہ ہے کہ جب یہ دروازے پر دستک ہوئی تھی تو حضرت فاطمہ کیوں گئی تھی، حضرت علی دروازے پر کیوں نہیں آئے؟ یہ سوال ہے. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. محترم ناظرین، پہلی بات ہمیں یاد رکھنی چاہیے کہ اہل بیت طاہرین علیہ السلام کا کیا مقام ہے اسلام میں. دیکھیں، یہ الاحسان فی صحیح ابن حبان ہے، یعنی اس کی صحیح احادیث ہیں. یہاں پر یہ جلد نمبر ہے 15 اور اس نے سب صحیح احادیث جمع کی ہیں، اور یہ ہے باب ذکر بیان محبت المصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مقرونۃ بمحبت فاطمہ والحسن والحسین علیہم السلام، کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت پنجتن پاک سے. یہاں پر صحیح حدیث نقل کرتے ہیں عن زید بن ارقام کہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم قال لفاطمہ والحسن والحسین علیہم السلام، کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فاطمہ الزہراء اور حسن اور حسین علیہ السلام سے کہا انا حرب لمن حاربکم وسلم لمن سالمکم، کہ جو آپ سے لڑائی کرے میں اس کے خلاف خود اعلان جنگ میں ہوں، اور جو آپ سے صحیح و مسالم ہو، صحیح سلم کی حالت میں ہو، سلامتی میں ہو، میں اس کے ساتھ سلامتی پر ہوں. رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کوئی بات فضول نہیں کرتے. فاطمہ الزہراء سے کس نے لڑائی کرنی ہے؟ حسن و حسین علیہ السلام سے کس نے لڑائی کرنی ہے؟ چشم نبوت کیا دیکھ رہا ہے؟ سرکار رسالت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم افق میں کیا دیکھ رہے ہیں کہ یہ جملے مسلمانوں کو بتا رہے ہیں کہ ان سے اعلان جنگ کرنا مجھ سے اعلان جنگ ہے. ٹھیک ہے نا؟ اور اس سب مسلمانوں کو پتہ ہے کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو بری نظر سے دیکھنا کفر ہے. رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے جنگ کرنا وہ تو اس سے بڑھ کر الحاد دنیا میں ہے ہی نہیں، اس سے بڑھ کر زندقہ دنیا میں ہے ہی نہیں. رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو گالی دینا بدترین زندقہ الحاد ہے. رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف تلوار لے کے آنا جنگ کے لیے وہ تو بدترین کفر ہے. اس میں تو کسی مسلمان کو شک ہی نہیں ہونی چاہیے. کسی کو اگر شک ہو کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نبی ہیں یا نہیں ہیں، ان کی محبت واجب ہے یا نہیں، وہ مسلمان نہیں ہے. شک ہو، ٹھیک ہے نا؟ اب کوئی تلوار لے کے آتا ہے کہ میں ان کے خلاف جنگ کرتا ہوں، وہ تو اس سے بڑھ کر دنیا میں زندیق ہے ہی نہیں. اب ان کے اپنی کتابوں میں صحیح احادیث کے روایت کے ساتھ موجود ہے. یہ ابن ابی شیبہ کی المصنف الاحادیث والآثار جزء 7 ہے. ٹھیک ہے نا؟ یہاں پہ ملاحظہ کریں صفحہ نمبر 432 میں انہوں نے جو روایت نقل کیا ہے اس کو صحیح طرح سے نقل نہیں کیا ابن ابی شیبہ نے. یہ صحیح سند کے ساتھ جو بخاری اور مسلم کے شرط پر ہے. حدثنا محمد بن بشر حدثنا عبید اللہ ابن عمر حدثنا زید بن اسلم عن ابیہ اسلم انه حين بویع علی ابی بکر بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، جب ابو بکر کے ساتھ بیعت ہوئی ہے، ٹھیک ہے نا، بیعت ہوئی ہے، یہ کہتے ہیں ابو بکر پہ اجماع ہے، اجماع ہے یہ، ٹھیک ہے نا، ابو بکر کی خلافت کی صحت کے لیے کہ اس کی خلافت شرعی ہے، صحیح ہے. کیا دلیل ہے؟ کہتے ہیں اس پہ اجماع. اجماع تو یہ کہ سب مسلمان اس کو مان لیں. کہتے ہیں اس پہ مشورہ ہوا ہے. اب دیکھ لیں کہ ان کا مشورہ کیسا تھا، ٹھیک ہے نا. اور ابو بکر کی خلافت کا مخالف کون ہے؟ ٹھیک ہے نا. جب ابو بکر کے ساتھ بیعت ہوئی، کان علی والزبیر يدخلان على فاطمہ بنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ فیشاورونها ويرتجعون في امرهم. یہ دونوں زبیر اور علی علیہ الصلوۃ والسلام مشورہ کرتے تھے امیر حضرت زہرا سلام اللہ علیہا سے. اچھا، فلما بلغ ذلك عمر بن الخطاب، جب یہ عمر بن الخطاب کو یہ خبر پہنچا، حتی خرج حتی دخل على فاطمہ، وہ آیا ہے فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا کے گھر میں داخل ہوا ہے. فقال یا بنت رسول اللہ، کہا کہ اے دختر رسول صلی اللہ علیہ وآلہ، واللہ ما من احد احب الینا من ابیک وما من احد احب الینا بعد ابیک منک. سب سے دنیا میں پیارا آپ کے والد صاحب ہیں ہمارے نزدیک، اور والد صاحب کے بعد آپ سب سے عزیز ہیں، سب سے محبوب ہیں. اچھا ٹھیک ہے نا، سیاستدان اس طرح کی باتیں تو کہتے ہیں. تو اگر وہ آپ کے محبوب ہیں، سب رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ بات سب سے افضل یہ ہے، سب سے زیادہ ایمان میں، تقوی میں، کیونکہ دنیائی محبت کی کوئی ویلیو نہیں ہوتی. محبت قرآن میں دیکھیں، احادیث میں دیکھیں، محبت اس لیے ہوتا ہے کہ فضائل پر، کہ المحبت للہ، بخاری مسلم میں ایک باب ہے کہ محبت اللہ کے لیے کیا جاتا ہے. اگر سب سے زیادہ محبوب فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ ایمان میں سب سے زیادہ بڑی ہیں رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد، علم میں سب سے زیادہ، تقوی میں سب سے زیادہ. اور اگر یہ ابو بکر عمر کی خلافت کے مخالف ہیں، ان کی خلافت کو نہیں مانتے، تو ان کی خلافت کی صحت ہی باطل ہے، ان کی خلافت پہ اجماع ہی نہیں ہے، مشورہ ہی نہیں ہے، سب جھوٹ ثابت ہوا کہ نہیں ہوا. اچھا، وَأَيْمُ اللَّهِ، اللہ کی قسم، ما ذاک بمانع، یہ مجھے منع نہیں کرتا، یعنی ان اجتمع هؤلاء النفر عندك، اگر یہ لوگ، یہ جماعت، نفر بولتے ہیں جماعت، دو آدمی کو نفر نہیں بولتے، جماعت کو نفر بولتے ہیں. یہ جماعت جو آپ کے گھر میں جمع ہو جاتے ہیں ابو بکر کے حکومت کے خلاف، یہ آپس میں مشورے کرتے ہیں، یہ پھر جمع ہو جائیں، ان امرتم ان يحرق عليهم البيت، میں اگر یہ مزید جمع ہو جائے تو میں ان کو، اس گھر کو آگ لگا دوں گا. اب دیکھیں بھائی، اگر ان کی خلافت شرعی ہوتی بھائی، ٹھیک ہے نا، ان کی خلافت پہ، ابو بکر عمر کی خلافت پہ نص تو کوئی نہیں ہے. آپ کہتے ہیں مشورے سے ہوا، مشورہ تو اس کی خلافت کے برعکس ہو رہا ہے. کب مسلمانوں سے مشورہ ہوا ابو بکر کی بیعت کے لیے؟ کوئی مشورہ نہیں ہوا، ٹھیک ہے نا. انہوں نے خود بیعت کی ہے، 4-5 آدمی مل کر انصار سے زبردستی بیعت لیا.
پھر دوسروں سے اہل بیت علیہ السلام نے جب بیعت نہیں کی ہے اور کچھ لوگ ابو اہل بیت علیہ السلام کے سپورٹر ان کے گھر میں جمع ہو رہے ہیں تو یہ آئے ہیں ان کے گھر کو جلانے کے لیے. یہ آ جائے ہم سے بیعت کریں وَإِلَّا ہم آپ کے گھر کو جلا دیں گے اگر یہ یہاں پہ جمع ہو جائیں. اور یہ اعلان جنگ ہے بھائی کہ میں آپ کے گھر کو جلا دوں گا. یہ اعلان جنگ ہے. پہلی بات یہ ہے کہ خود یہ اہل بیت علیہ السلام کا موقف بتا رہی ہے کہ اہل بیت علیہ السلام ابو بکر کی خلافت کے مخالف تھے اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میرے بعد انی تارک فیکم من اخذتم به لن تضلوا بعدی ابدا کتاب اللہ و عترتی اہل بیت. دوسری بات یہ ہے کہ جب اہل بیت علیہ السلام کسی چیز کے مخالف ہوں تو اس کو غیر شرعی مانتے ہیں اور قرآن اور عترت کی اتباع واجب ہے اس لیے ہم ابو بکر کی خلافت کو غیر شرعی مانتے ہیں. دوسری بات یہ ہے میرے عزیز کہ عمر نے جو بولا کہ میں آپ کے گھر کو آگ جلا دوں گا اس کو یہ ڈیوٹی کس نے دیا؟ رسول نے تو نہیں دیا نا. رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اذکرکم اللہ اہل بیتی اذکرکم اللہ اہل بیتی، اللہ کے واسطے میرے اہل بیت سے نیکی کرو بلکہ اتباع کرو. تو اس نے ابو بکر نے دی ہوگی، گورنمنٹ اسی کی ہے نا. ابھی جو رسول کے گھر کو جلانے کی بات کرے سبحان اللہ. مجھے سمجھا دیں مولوی صاحب یہ کیسے مسلمان ہو سکتا ہے؟ میرے سوال کا جواب نہیں ہے. اب سوال کا جواب ابھی آ رہا، ابھی 2 منٹ دے دو، آ رہا ہے ابھی دے رہا ہوں شیخ صاحب. شیخ صاحب میں جواب دے رہا ہوں ٹھیک ہے نا. پہلی بات یہ ہے کہ جو رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر کو جلانے کی بات کرے وہ خلیفہ برحق تو کجا مسلمان کیسے ہو سکتا ہے؟ جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ جو ان سے جنگ کرے وہ مجھ سے جنگ کر رہا ہے. کسی کے گھر کو جلانا اور آگ لگانے کی دھمکی دینا، اس سے جنگ کرنے کی دھمکی دینا بلکہ اعلان جنگ ہے. رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف آپ شک کریں کافر ہے. رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے خلاف اس طرح جنگ کرنا کہ ان کی وفات کے فوراً بعد ان کے گھر کو جلانے کا بندوبست کریں، یہ کیسے اسلام ہو سکتا ہے؟ ہمیں سمجھا دیں. اچھا انہوں نے کہا کہ حضرت زہرا سلام اللہ علیہا کیوں دروازے پہ گئی؟ یہ دیکھیں فلما خرج عمر جاؤها، جب عمر چلا گیا تو وہ آ گئے. کون آ گئے؟ علی علیہ السلام، طلحہ وغیرہ آ گئے. اس کا پتہ چلا کہ آپ کی ابن شیبہ کی روایت کو ہم نے صحیح نہیں پڑھا ٹھیک ہے نا. تو اس وقت وہ گھر میں تھے ہی نہیں. جب یہ آیا ہے دھمکی دینے کے لیے فلما خرج جاؤها، جب وہ عمر چلے گئے تو یہ لوگ باہر سے آ گئے. اچھا تعلمون ان عمر قد جانی، زہرا سلام اللہ علیہا نے کہا کہ آپ جانتے ہیں کہ عمر یہاں پہ آئے تھے. وقد حلف باللہ لئن عدتم لیحرقن علیکم، تو اس نے قسم کھایا کہ آپ کے اس گھر کو جلا دے گا. وَأَيْمُ اللَّهِ لَيَمْضِيَنَّ لِمَا حَلَفَ عَلَيْهِ، اللہ کی قسم عمر یہ کر لے گا، عمر ہمارے گھر کو جلا دے گا، آگ لگا دے گا. فَانصَرِفُوا رَاشِدِينَ فَرُوا رَأْيَكُمْ وَلَا تَرْجِعُوا إِلَيْهِ، تو آپ لوگ آپس میں مشورہ کریں کہ آپ کیا کرنا چاہتے ہیں اور ادھر واپس نہ آئیں کیونکہ ابو عمر اس گھر کو آگ لگا دے گا. فَانصَرَفُوا عَنْهَا فَلَمْ يَرْجِعُوا إِلَيْهَا حَتَّى بَايَعُوا إِلَى أَبِي بَكْرٍ، پھر وہ چلے گئے. یہ زید ابن اسلم ابو عمر کا غلام ہے، عمر کا پکا غلام ہے، عمر کا وفادار. وہ کہتے ہیں پھر انہوں نے بعد میں بیعت کیا تھا. تو پتہ یہ چلا جو آپ کا سوال کا پس منظر ہی غلط ہے ٹھیک ہے نا. کہ زہرا سلام اللہ علیہا گھر میں تھیں اور امیر المومنین صاحب بھی گھر میں آئے، طلحہ وغیرہ بھی گھر میں، تو زہرا گئے ٹھیک ہے نا. اس واقعے میں وہ گھر میں نہیں تھے. جب وہ لوگ آگ واقعہ لے کے آئے تھے تو زہرا سلام اللہ کیوں دروازے پہ گئے؟ دنیا میں دیکھو عزیزو، میں ان کے سوال کا جواب دے دوں. یہ اگر کوئی بی دروازے پہ جاتی ہے یہ کوئی شرعن عیب نہیں ہے، عرفن بھی عیب نہیں ہے، بالخصوص اگر اس کے پیچھے کوئی حکمت ہو. حکمت کیا ہے میرے محترم ناظرین؟ میں آپ کو حکمت بتا دیتا ہوں کہ کچھ لوگ آئے ہیں دروازے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو جلانے کے لیے ٹھیک ہے نا. اور اہل بیت علیہ السلام کا ناصر یہاں پہ کوئی نہیں اللہ کے علاوہ، اللہ کے علاوہ کوئی ناصر نہیں ہے. صحابہ نے ساتھ چھوڑ دیے، جنہوں نے بیعت کیا تھا ساتھ چھوڑ دیا. تو یہاں پہ ان کو جنگ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے خود امیر المومنین علیہ السلام سے فرمایا کہ آپ جنگ نہیں کر سکتے. تو اس حالت میں بہترین چیز کیا ہے کہ ان لوگوں پہ تاکہ یہ جنگ واقع نہ ہو، خون ریزی نہ ہو، یہاں پہ گھر رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی قداست پامال نہ ہو. میں آپ کو یہ حدیث دکھا دیتا ہوں، یہ المعجم الکبیر اوسط للطبرانی. یہاں پر عائشہ کہتی ہیں ما رأيت احدا من خلق الله اشبه برسول الله صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دینا ولا جلسة ولا مشية من فاطمہ. عائشہ قسم کھا کے کہتی ہے اللہ کی قسم میں نے کسی شخص کو نہیں دیکھا کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے زیادہ شبیہ ہو، بولنے میں، دیانت میں، دین میں، عبادت میں، اور چلنے میں، پھرنے میں اور بولنے میں. اور جب رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جاتی تھی رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم قبل یدہا، رسول صلی اللہ علیہ وسلم حضرت بی بی سلام اللہ علیہا کے ہاتھ چومتے تھے. پتا چلتا ہے نا کہ دروازے پہ کون آئی ہے. بھائی اب میں بتاتا ہوں دروازے پر جب بات ہوتی ہے تو عورت تب جاتی ہے جب پتا ہو کہ باہر کون ہے اور وہ ہمارا اپنا ہے، تب جاتی ہے. تھوڑا سا دروازے پہ ہم حضرت فاطمہ کی توہین سمجھتے ہیں کہ باہر دروازے پہ دستک فاطمہ پوچھے. توہین تو یہ ہے نا، توہین یہ تو یہ ہے کہ گھر کو آگ جلانے کے لیے تو توہین سے زیادہ بڑا ہے کہ گھر کو آگ جلا. جو شخص اب سن لو نا شیخ صاحب، یہ جھوٹ ہے، آپ کی کتاب سے دکھایا،
आपकी किताब से आप सुन लो शहीयों का। सुन लो हाँ जी, अभी आपकी किताब से दिखा हाँ। दिया कहता है झूठ है जब उसमें दरवाजे कहा पे था, उसमें जो दी गई है, आप सुन लो ना भाई दी गई है। मैं दिखा दूंगा कि आग भी लेके आए थे आग भी लेके आए थे वो अलग हदीस है आग दिखा अब पूछो मुद्दा पहले मुझसे कह दो कि दलील दिखाओ कि सच है या नहीं है अब सुन लो कि जिसकी आवाज रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिसकी आयशा कसम का क्या कहती है बोली में रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जैसा शक्ल में रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जैसा चलने में रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जैसा बैठने में रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जैसा इबादत उसकी रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सहाबा सब ने देखा था कि पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किसी का हाथ नहीं चूमा बोसा किसी के हाथ पे नहीं दिया बीबी सलामुल्लाह अलैहा के हाथ पे बोसा दिया है अगर वो दरवाजे पे जाए कि यहाँ पे आग क्यों लेके आए हो सुन लो शेख साहब हमारे सवाल का जवाब नहीं आ रहा। एक मिनट आयशा के तो आप वैसे ही मुखालिफ हैं, वालिद आप हजरत खामोश आयशा- वालिद साहब से भी पहले ना बोला वालिद साहब बेटा ये बात कर रहे हैं अपने काफिर मानते हैं, आप काफिर की बात क्यों? आयशा का नाम भी ना लें। आयशा जब आप ये बताएं कि जनाब दरवाजे को जब तक कोई हजरत फातिमा क्यों गई थी? अब सुन आयशा से हाँ, आपने खुद कितनी अब बार सुन कहा लो। कि हजरत अली घर में थे, सुन लो उनकी मौजूदगी में क्यों गई? फिर आपने खुद ये अब बताया, सुन लो। हमने आपसे ही सुना। आपने ये कहा था कि जनाब जब ये सब कुछ हो गया हजरत अली अंदर थे और फिर इसके बाद जनाब क्या नाम है वो जो हजरत फातिमा की हड्डियां तोड़ दी गई सब कुछ हो गया उसके बाद जनाब मौला अली ने आकर पकड़ा। अब सुन लो सही भाई साहब पहली ये बात है कि ये वाकया हुआ है हजरत अली बुज़दिल थे, एक बेगैरत थे, अपनी बेटी बेगैरत पर जुल्म तुम हो। होता देखते रहे। सियासी ड्रामा अपना किया, जबान और अपना जब जबान उन्होंने मार मार अब कर बेगैरत उनकी आप हैं उनके बेअदब बाद आप हैं काफिर आप हैं क्या जी क्या बेगैरत बन गए? आप हम नहीं बेगैरत हैं मानते साहब को। आप गुस्ताख हैं अब सुन लो आपकी किताबों में क्या लिखा है आप नहीं मानते आपके न मानने से आप बेगैरत आप हैं अभी जब आप दे रहे हैं तो दरवाजे पे जाती हैं छोड़ के होते हुए, इससे बढ़कर भी गलती क्या होती है? अब सुन लो जवाब सुन लो आपकी अपनी किताबों में क्या लिखा है ये किताब है देखें मेरे अजीज ये शख्स इसने गुस्ताखी की है हम सब की दिल आजारी हुई है आप सब लोग जानते हैं मैं इसका जवाब नहीं देता मैं इसको छोड़ता हूँ मैं इसको छोड़ चुप कर शेख चुप कर बकवास अपनी शेख चुप कर और चुप कर और चुप अब किताबों की बात दलील की बात हो रही है ना आप कह रहे हैं आप नहीं मान रहे तो मैं आपकी किताब से साबित करूंगा कि हुआ है हम खामोश हो जाते हैं ताकि अपनी बात करें लेकिन ये शख्स गाली देने के अलावा इसको कुछ आता ही नहीं है जी उसके बाद तुम हदीस बोल रहे हो, हम भी गालियां देते हो। अच्छा सुन लो मेरे मोहतरम नाज़रीन यहाँ पर उसने अपने अबू जान को पीछे धकेल दिया इनके अबू को दाढ़ी तो लंबी है लेकिन मुआविया की भी दाढ़ी लंबी है अबू सुफियान की भी दाढ़ी लंबी थी अबू जाल की भी दाढ़ी लंबी थी अल्लाह लानत करे ऐसे सफ़ेद दाढ़ियों पर जिनके दिल में सिवाय बुग़्ज़ अहले बैत अलैहिस्सलाम कुछ भी नहीं है आप इस बात को तमीज़ से भी कह सकते थे अब क्या ये वाक़या हुआ है या नहीं हुआ आपकी अपनी किताबों से ये किताब है अल अहादीस अल मुख्तारा लिदिया अल मक़दसी मैं कई मसादर से साबित करूंगा कि इन लोगों ने हमला किया है गर ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा पर तुम उनको बोलो कि जिन्होंने हमला किया है वो काफिर हैं वो बेगैरत हैं ठीक है ना बीबी सलामुल्लाह अलैहा अगर दरवाजे पे आई है न शरअन न उर्फन कोई हराम नहीं है जो शबीह है रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है इसलिए कि हम जंग नहीं करना चाहते तुम यहां से वापस चले जाओ बेहतर यही है कि वो दरवाजे पे आ जाएं ताकि हुज्जत तमाम हो ताकि इस घर पे हमला ना हो ये किताब है अल अहादीस अल मुख्तारा लिदिया अल मक़दसी इस किताब में मुलाजा करें मेरे मोहतरम नाज़रीन बात कर रहे हैं आगे भाई अपने अबू को समझाएं झगड़ा हो रहा है ये शख्स गाली दे रहा है भाई ये शख्स गाली दे रहा है अभी मेरी बारी है मैं इन्होंने कहा है कि इस बात को नहीं मान रहे ना गिन की गाली हमने क्या सुनना है ठीक है ना ये जब तमीज से बात करेंगे तो इनकी बात सुनेंगे लेकिन पहले जी सर शेख साहब वो सुन लें उसके बाद आप मैं आदिल भाई से कह रहा हूँ एक अबू को थोड़ा कूल करे मुनाजरा करना या झगड़ा करना झगड़े करने के लिए तैयार इधर नहीं बैठे मैं ना दूसरी बात ये है अब तो वो बता रहे हैं ना देखो एक सवाल क्या है तो उसका जवाब हमारे दे लिए रहे हैं ये तौहीन है। सुन लें और फिर भाई अपनी बारी में या कायम रख देते हैं फिर अपनी बारी में बात करें इतना करना हो लेकिन अभी जो आपने पूछा है उसका जवाब तो ले ले कम से कम मेरे मोहतरम नाज़रीन किताब है अल अहादीस अल मुख्तारा लिदिया अल मक़दसी इस किताब में मेरे मोहतरम नाज़रीन ये जुज़ अव्वल है इस किताब की 2001 में किताब छपी है दार खिज़र में यह अब्दुर्रहमान इब्न औफ की हदीस है अबू बकर से यह हदीस नकल करता है हदीस में अबू बकर मरते वक्त कहता है सफ़र नंबर 89 में अबू बकर खुद कहता है व अम्मा सलासु अल्लाती वदितु अन्नी लम अफ़अलहुन्न तीन चीज़ें ये हैं कि काश मैं उनको अंजाम न देता फवदितु अन्नी लम अकुन कशफ़्तु बैत फ़ातिमा काश मैं फातिमा सलामुल्लाह अलैहा के बैत अक़दस को उनके दरवाजे को उनके घर को बेपर्दा न करता व इन उग़लिक़ा अलल हर्ब या अलैया हर्ब अगरचे उन्होंने अपने घर में मुझसे जंग करने की तैयारी कर ली थी ठीक है ना तो पता ये चला और इस हदीस को नकल करने के बाद खुद ज़िया मक़दसी कहता है हादा हदीस हसन अन अबी बकर यह हदीस हसन है
ٹھیک ہے نا. اور آپ کے اکابر ذہبی بہت ابن حجر اسقلانی بہت ساروں نے تصریح کیا ہے کہ اس کتاب کی ساری احادیث صحیح ہیں. ضیاء مقدسہ کی الحدیث المختارہ. تو یہ پہلی بات ہے کہ انہوں نے خود اعتراف کیا مرتے وقت. بھائی صاحب کیا کرنا چاہتے ہو, کیا کہہ رہے ہو؟ والد صاحب کے ہوتے ہو تم کیوں کہہ رہے ہو, بات کر رہے ہو, کیا کہہ رہے ہو بھائی؟ یہ ایسی کوئی سند مطلب نہیں ہے, یہ تاریخ میں نبی پاک علیہ السلام نے بالکل فرمایا جو بندہ دیکھ کے خاموش رہے وہ گونگا شیطان ہے. تو اچھا جب حضرت ابو بکر کی 3 سال خلافت رہی تو علی چپ کیوں رہے؟ وہ الگ سوال ہے, وہ الگ سوال ہے کہ علی علیہ السلام خاموش رہے. بھائی صاحب بات یہ ہے, الگ سوال ہے کہ خاموش ہے. تم پہلی بات ہم گھر پہ آگ لگانے کی بات وہ فارغ ہو, پھر اگلا سوال کرو نا. اب تم دوسرا سوال لے کے کیوں خاموش رہے. پہلی بات یہ ہے کہ تم کہتے ہیں گھر پہ حملہ نہیں ہوا, شیعوں کا جھوٹ ہے, شیعوں کا جھوٹ ہے. ٹھیک ہے نا, یہ شیعوں کا جھوٹ نہیں, آپ کو اپنی کتاب میں لکھی ہے. سمجھ آ رہی ہے عادل صاحب؟ میری بات ہاں دکھائے نا کہ کہاں پہ آگ لگا دی ہے. ہاں آ رہی ہے. ابھی سن لو, ابھی پہلی بات تو یہ ہے کہ ابو بکر کا اعتراف آیا کہ انہوں نے حضرت ابو بکر نے خود کہا کہ کاش میں بی بی سلام اللہ کے گھر کو, یہ اس کے مرتے وقت کی ندامت ہے, میں ان کے گھر کو بے پردہ نہ کرتا. کیا کہہ رہا ہوں مجھے آپ کو کریں, آپ سیدھی سیدھی بات کریں, جتنا سوال ہے اتنا جواب دیں. آپ ساری ہسٹری کیوں کھول رہے ہیں؟ یہ تو لاسٹ کی بات ہے نا 3 سال بعد کی. بھائی 3 سال بعد اس نے اعتراف کیا کہ اس نے گھر پہ حملہ کیا نا. وہ 3 سال والی بات آپ پہلے کریں نا, جو واقعہ پہلے ہوا اس کو پہلے بیان کریں نا. بھائی صاحب 3 سال بعد اگر ایک شخص جرم کا اعتراف کرے وہ پہلے ہی واقعے کو ثابت کرتا ہے نا. آپ کیوں بے چین ہو رہے ہیں؟ جاہلانہ باتیں بند کرو, اپنے ابو کو ادھر لے کے آؤ, اپنے اس بدتمیز ابو کو ادھر لے کے آؤ. اچھا اس کے بعد میرے محترم ناظرین, یہ کتاب ہے انصاب الاشراف, چاپ دار الفکر ہے, جلد نمبر 2 ہے, سن 1996 میں چھپی ہے. یہ کہتے ہیں ابو بکر عمر نے حملہ ہی نہیں کیا. دیکھو یہ حدیث ہے صفحہ نمبر 268 میں. اچھا, المدائنی عن مسلمہ ابن محارب عن سلیمان التیمی وعن ابن عون, 2 اسانید کے ساتھ روایت کر رہا ہے, ایک سند نہیں, دونوں سند صحیح ہیں. ان ابا بکر ارسل الى علی یرید البیعہ فلم یبایع, ابو بکر نے پیغام بھیجا علی علیہ السلام کو بیعت کرو, اس نے بیعت نہیں کیا, علی علیہ السلام نے بیعت نہیں کیا. فجاء عمر آیا ومعه قبس, اس کے ساتھ آگ کے شعلے تھے. کہتا ہے صرف دھمکی دیا, دھمکی دینا ہی کفر ہے. آپ کہتے ہیں ابن ابی شیبہ نے اس روایت میں بولا تھا کہ دھمکی دی تھی, بعد میں انہوں نے آگ لگانے کے لیے آئے تھے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر کو دھمکی دینا کفر ہے, اس سے بدتر کفر ہو ہی نہیں سکتا. جی یہ خلافت کیا ہے؟ یہ کون سی خلافت ہے؟ اگر یہ خلافت صحیح ہوتی تو اہل بیت علیہ السلام سب سے پہلے بیعت کر لیے ہوتے. یہ خلافت باطل ہے, اسی لیے تو ان کو آگ لگانے کی دھمکی دینا پڑتا ہے نا. آگ لگانے کی تو آپ کے والد صاحب نے اس کا اعتراف کر لیا کہ صرف دھمکی دیا. بھائی نبی کے گھر کو آگ لگانا, نبی کے ممبر کو آگ لگانا, دھمکی دینا, یہ خود کفر کی دلیل ہے. یہ خلافت کے باطل ہونے کی دلیل صرف نہیں ہے, یہ کافر ہونے کی دلیل ہے. پھر یہاں پہ دیکھو, ابو عمر آیا, اس کے پاس آگ کے شعلے تھے, آگ کے شعلے قبس لے کے آیا. فتلقته فاطمہ علی الباب, حضرت بی بی سلام اللہ دروازے پہ عمر سے آئے, عمر سے ملے. فقالت یا ابن الخطاب تراک محرقا علی بابی, اے خطاب کے بیٹے کیا تو اپنے آپ کو اس طرح دیکھ رہا ہے کہ تم میرے دروازے کو مجھ پر آگ لگائے گا؟ یہ شیعوں کا حدیث نہیں, آپ لوگوں کی حدیث ہے. قال نعم, اس نے کہا, عمر نے کہا جی ہاں, میں اب گھر کو آگ لگانے کے علاوہ. وذلك فی اقوى فیما جاء به ابوک, اور یہ آپ کے والد کی خدمت کے لیے کر رہا ہوں, میں اس کو آپ کے والد کے دین کی خدمت کے لیے. سبحان اللہ سبحان اللہ. تو میرے بھائی اب ثابت ہو گیا نا, ثابت ہو گیا کہ آگ لگانے کا واقعہ صحیح ہے. آگ لے کے آئے تھے لوگ, انہوں نے گھر پہ حملہ کیا. ابو بکر نے خود بھی مرتے وقت اعتراف کیا تھا کہ میں نے حملہ کیا بی بی سلام اللہ علیہ کے گھر پر. تو اب ہم سے پوچھتے ہیں کہ بی بی سلام اللہ علیہ دروازے پہ کیوں گئی؟ اس موقع پر میرے محترم ناظرین سب لوگ جانتے ہیں کہ بی بی سلام اللہ علیہ دخت رسول صلی اللہ علیہ وسلم, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی صاحبزادی, نبی صلی اللہ علیہ وسلم سب کے سامنے, صحابہ کے سامنے جب ان کا ہاتھ چومتے تھے, ہاں تو وہ تو اس میں کوئی اشکال نہیں تھا. ٹھیک ہے نا. اور یہ جب یہ لوگ لشکر لے کے آئے, سپاہی لے کے آئے کہ ہم اس گھر کو آگ لگانے کے جا رہے ہیں, تو اس وقت اگر وہ دروازے پہ آئیں تو ان پہ اتمام حجت کے لیے, ان کے منہ کالا کرنے کے لیے کہ بھئی علی علیہ السلام کو لڑنے کا کوئی ارادہ نہیں تھا. امیر المؤمنین علیہ الصلوۃ والسلام کا لڑنے کا کوئی ارادہ تھا ہی نہیں. امیر المؤمنین علیہ الصلوۃ والسلام تو صرف اپنے گھر میں بیعت نہیں کیا نا, بیعت نہیں کیا, نہ تلوار اٹھایا, نہ جنگ کیا. بی بی سلام اللہ علیہ ہیں, اس کے باوجود ان لوگوں نے آگ لگایا گھر پہ. تو پتہ یہ چلا میرے محترم ناظرین کہ ان کے سوال کا جواب اب دے چکے ہیں. آپ اپنے والد کو لے کے آؤ, اپنے والد کو لے کے آؤ کہ بغیرت کون ہے. نبی کے گھر کو آگ لگانے والا وہ بغیرت ہے, کافر ہے. ہاں اپنے والد کو لے کے آؤ, پیچھے ہٹو, پیچھے ہٹ, والد کو لے کے آؤ, پیچھے ہٹ میاں, جب پیچھے ہٹو والد کو لے کے آؤ. وہ جس کی داڑھی ابو سفیان کی داڑھی کی طرح اس کو لے کے آؤ, لے کے آؤ, اپنے ابو کو لے کے آؤ.
अपने अबू को लेके आओ ना जिसने बेगैरत बोला था। बेगैरत कौन है पता चला ना? जिंदीक कौन है, काफिर कौन है, मलऊन कौन है जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर को आग लगाए? वो कैसे मुसलमान है, हमें समझा दो भाई। अबू को लेके आओ, जब तक अबू को नहीं लेके आओगे आपसे गुफ्तगू हो ही नहीं। आदिल अपने अबू को लेके आओ ना। अबू बकर की बीवी हजरत अबू बीवी हजरत अली के घर में थी, अली की बीवी उमर के घर में थी। अब बेवकूफ, अबू बकर की बीवी उसके घर में थी। अबू बकर की बीवी क्यों उसके घर में हो? बेवकूफ आदमी। अबू बकर जब मरा है तो अली अलैहिस्सलाम ने उसके बेवे से शादी किया, तो उससे अबू बकर की दोस्ती कैसे होगी? अबू बकर का दोस्त है वो। तुम आग लगाने की बात करो ना, जो भाई तुम मौजू से ना निकलो। जिसने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तौहीन करे वो काफिर है। नबी के घर आग लगाए वो अफजल मुस्लिमीन है। एक मिनट आदिल भाई मुझे सुनेंगे? काफिर थे तो काफिर की बेटी काफिरा, नबी ने निकाह क्यों किया हजरत आयशा से? वो अलग सवाल है। ओए ज़रबल्लाहु मसलन लिल्लज़ीना कफरू इम्रअत नूह व इम्रअत लूत। बता रहे हो आप, तो अबू है, अबू का आगे करें। निकाह करने वाला नबी भी काफिर। चुप कर बेग, चुप चुप, ये देखो, अच्छा चुप, खामोश। अजीब बात है कि हक का फैसला तो काफिर भी थी, रिश्तेदारियां भी। आप इनके किताबों से कुफर दिखाया ना, मैंने कुफर दिखाया ना। ये इनको इसने सुना ही नहीं, ये मौलवी चला गया था। एक बात सुने, इस मौलवी ने मुझसे कहा कि अबू बकर ने आग नहीं लाया है, जब मैंने इनके अपनी किताबों से दिखा दिया ना कि आग लेके आया। हम झूठ है। अबू बकर ने आग नहीं लगाया। और झूठा, तुम्हारी सही हदीस है, ये झूठा है। और परे हट, अपने अबू को बात करने दे। मैं इससे गुफ्तगू करना चाहता, लेकिन ये गुफ्तगू इल्मी गुफ्तगू के लायक ही नहीं है भाई। जब गाली दे रहा मौला अमीर उल मोमिनीन अलैहिस्सलाम को, इससे क्या मैं गुफ्तगू करूं? यार सुन, या बस ठीक है भाई। जनाजा घर में बिठा सके, ये भी मरवा दे। और पीछे हट ना, अबू को कैमरे के सामने। कैसा बदतमीज लड़का है भाई, कैसा बदतमीज लोग हैं। अबू तुम्हारे साथ बैठे हैं, उसको कैमरे के सामने से हटा रहे हैं आप। वो आपको पीछे धकेल रहा है, आप पीछे नहीं हट रहे। ये कोई अदब है? ओए, इंसान का वालिद काफिर भी है, उससे एहतराम करना वाजिब है। मेरी बात सुनो ना, मैं मैं तुम्हारा क्या बात सुनो? जब तेरे अबू बैठे हैं तो तुम्हारी क्या बात करनी है? आप कहाँ से लाते हैं? नहीं, ये कहाँ का दीन है? कहाँ का दीन है ये? रिश्तेदार वही तुम्हारा दीन है ना कि नबी के घर को आग लगाने का दीन है। मेरी बात सुनो भाई साहब, अगर तुम्हें ये अबू झूठ बकर है, झूठ है, झूठ है, झूठ है। और तुम्हारी किताब में लिखा है ना, झूठ ऐसे ही झूठ बनता है। हमारी किताब में ये नहीं लिखा, हमारी ये किताब- शिया की और तुम्हारी बकवास है। किताब में लिखा है ना भाई। ये भी बकवास है। हमारी अब बिल्कुल बकवास है, नबी के घर को आग लगाना बिल्कुल बकवास है। लेकिन ये आप सही है, आप लोगों ने कर लिया, आपके इमामों ने यही काम किया। कहाँ लिखा है? नहीं, और अभी दिखा दिया ना, तुम अभी कहता कहाँ लिखा है? अभी तुम्हारी किताबों से दिखा दी, फिर कहता कहाँ लिखा है? हमारे दिनों में अबू बकर उमर की मोहब्बत ओ भाई, तुम्हारी किताबों में लिखा है, फिर कहता कहाँ लिखा है? है ना, इसलिए अबू बकर उमर से मोहब्बत है। कोई मोहब्बत नहीं है। और जो आपके घर को आग लगा उससे क्या मोहब्बत है? ये तुम्हारा मुस्लिम है, कहता मोहब्बत है जी। मुस्लिम, मैं मोहब्बत दिखा देता हूं तुम्हें। बल्कि बुखारी है, बुखारी है जी, कहता है मोहब्बत है कि मौला अली अलैहिस्सलातु वस्सलाम। बुखारी भी दिखा देता हूं, मुस्लिम भी दिखा देता हूं। चलें, मोहब्बत दिखा देता हूं कि मौला अली अलैहिस्सलाम अबू बकर उमर से कितनी मोहब्बत करते थे। ठीक है ना भाई? ये बुखारी है, और ये रिवायत भी आयशा से है। ठीक है ना भाई? ये किताब है बुखारी को देखो, बुखार आ गया इनको। चाबदार हयात तुराथ अल अरबी, ये हदीस नंबर है 4241 और 4246। ठीक है ना? सफ़र नंबर है 749, ये 749 है। हदीस नंबर आपने देख लिया। अबू बकर ने कहा कि अबू बकर कहते हैं फल्तमस मुसालहत अबी बकर व मुआयात वलम यकुन युबाय तिलका अशहुर फअरसल इला अबी बकर अन यातिना वला यातिना अहद मअक। मौला अली अलैहिस्सलाम ने अबू बकर से कहा कि तुम इधर आ जाओ, मेरे पास आ जाओ, और तेरे साथ कोई ना आए। क्यों कहा कि कोई ना आए? आयशा कहती हैं कराहियत लिमहज़र उमर, क्योंकि उनके उमर के आने से, उमर को देखने से बड़ी कराहियत थी। उमर से कराहत बहुत था उनको। उमर ने कहा क़ाल वल्लाहि ला तदखुल अलैहिम वहदक। ये घर जलाने के बाद क्या? उमर ने कहा कि उनके घर अकेले ना जाना, मार देगा। उमर अबू बकर ने कहा वमा असैतु मन यफ़अलु, वाकई तुम समझते हो ये मुझे मार देंगे? नहीं मार रहे हैं। अली अलैहिस्सलाम नहीं मार। अब ज़हरा सलाम अलैहा दुनिया से जा चुकी हैं, वो शहीद हो चुके हैं, मुझे नहीं मारेंगे। वमा असैतु मन यफ़अलु बि वल्लाहि ला अतियन, अल्लाह की कसम में चला जाऊंगा उधर। ठीक है ना? ये एक मोहब्बत है जी, बड़ी ये मोहब्बत। पहली बात ही गलत है भाई साहब, गलत है बुखारी, गलत है जो भी बुखारी में लिखा है। तुम भाग जाओ यहाँ से। तुम बिल्कुल गलत कर रहे हैं तर्जुमा आप इसका। हजरत कराहियत लिमहज़र उमर का क्या तर्जुमा है? अबू बकर अकेले आए, उमर को कराहियत लिमहज़र उमर, इसका क्या तर्जुमा है? मेरी बात
تو اگر اس میں یہ تو بات ثابت نہیں ہوتی کہ حضرت ابو بکر نے جی وہ جو آپ کا کہہ رہے ہیں کہ انہوں نے گھر جلوایا، میں اس بات کا جی مجھے دکھ ہے کہ میں نے یہ کہیں گھر جلانے کی جلوایا۔ دلیل نہیں ہے. آپ نے کہا تو آپس میں محبت ہے نا, میں اس کو جواب دے رہا ہوں بھائی. میں نے کب بولا کہ یہ گھر جلانے کی دلیل ہے؟ کیسے دوبارہ کیا کہ اپنے بیوی کے یہ آدمی آئی پاگل ہے بھائی, یہ آدمی اس کو سمجھ ہی نہیں ہے. آپ نے کہا تھا کہ یہ ابو بکر کو عمر علی علیہ السلام سے محبت کرتے تھے, ٹھیک ہے نا, محبت کرتے تھے, عمر ابو بکر سے محبت کرتے تھے. آپ نے یہ کہا نا, میں نے نہیں کہا کہ میں اس کا جواب دے رہا ہوں. گھر جلانے کا تو میں نے ثابت کر دیا نا. اب مزید دیکھو, یہ صحیح مسلم ہے, چاپ دار الفکر, ٹھیک ہے نا, 2003 میں چھپی ہے, 2010 میں چھپی, 2010, ٹھیک ہے نا بھائی. یہ ملاحظہ کریں, صفحہ نمبر 885 ہے, حدیث نمبر ہے 4468. یہاں پہ عمر کہتے ہیں علی علیہ السلام اور عباس سے, یا علی یا ابو بکر, جب رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات ہو گئی ہے تو تم, فقال ابو بکر انا ولی رسول اللہ فجئتما تطلب میراثک من ابن اخیک ویطلب هذا میراث امرأتی من ابیها. جب رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات ہوئی ہے, عباس تم آئے تھے, تم بھی میراث طلب کر رہے تھے اور علی علیہ السلام بھی میراث طلب فرما رہے تھے. ابو بکر نے کہا ما نورث ما ترکنا صدقہ. رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہماری میراث نہیں ہوتی, ہم جو چھوڑتے ہیں صدقہ ہوتا ہے. فرأیتماہ کاذبا آثما غادرا خائنا. تو تم دونوں کا, تم عباس, دونوں کون ہیں, عباس اور علی علیہ السلام, تم دونوں کا عقیدہ یہ تھا کہ ابو بکر کاذب ہے, بڑا جھوٹا ہے, جھوٹا فراڈی ہے, آثمن گنہکار ہے, غادر ہے, غدار ہے, خائن ہے, خیانت کرنے والا ہے. اس نے نبی پہ جھوٹ حدیث باندھی اور اس نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی میراث چوری کر لی, ٹھیک ہے نا. عمر خود کہہ رہا ہے, اور پھر کہتا ہے کہ اب بھی فرأیتمانی کاذبا غادرا خائنا, اور تم دونوں مجھے بھی کذاب, جھوٹا, غدار, خائن اور فراڈی سمجھتے ہو. یہ خود عمر کہہ رہا ہے کہ اے علی اے عباس, تم دونوں مجھے اور ابو بکر کو غدار, خائن, کاذب, جھوٹا اور گنہکار سمجھتے ہو, فاسق سمجھتے ہو. اب بولو جی, اب بولو, ثابت ہو گیا نا بخاری مسلم سے, صحیح ہے نا. گھر جلانا کہاں ثابت ہوا؟ بات تو گھر جلانے وہ کی ہو رہی ہے. باہر گئے تھے نا, آپ باہر گئے تھے, 2 کتابیں میں نے دکھا دی, 2 حدیث صحیح دکھا دی. کیوں باہر گئے تھے آپ؟ کون؟ میں نے دکھا دیا, آپ کہتے ہیں گھر جلانا کہاں سے ثابت؟ میں نے دکھا دیا کہ آگے لے کے آیا تھا, آپ کی کتابوں سے ثابت کر دیا. کہتا ہے تم کیوں باہر گئے تھے؟ نہیں آپ نے آپ کے بیٹے نے دیکھ لیا تھا, آپ بھی ریپلے کر کے دیکھ لو نا. آپ اب اتنے ذلیل لوگ ہیں بھائی, کہتے ہیں گھر جلانا کہاں سے ثابت ہو گیا. بھاگ جاؤ یہاں سے. جب دکھا دیا آپ کے کتاب سے, کہتا ہے کہاں سے ثابت ہو گیا.